पूरी कौम को मालूम है कि एक जेली हुकूमत और जेली पर्चे ये इस मुल्क पे चल रहा है अरसा दराज से। लेकिन मैं पूरी कौम को एक पैगाम देता हूँ कि आज इमरान खान साहब अगर जेल में है तो वो इस कौम की वजह से है। इंशाल्लाह पूरी कौम खड़ी है उनके साथ, हम खड़े हैं उनके साथ इंशाल्लाह। और हकीकी आज़ादी जो इमरान खान साहब कहते थे कि हम गुलाम हैं, वो से लोगों को समझ नहीं आती थी इसका क्या मतलब है। कौम ने देख लिया कि हमें इस तरह का गुलाम बनाया गया था कि मर्जी से एक पार्टी में नहीं रह सकते हो, अपनी मर्जी से किसी पार्टी का झंडा नहीं उठा सकते हो, किसी पार्टी के टिकट पे अप्लाई करोगे तो आज़ाद मुसलत होंगे। और अगर इमरान खान जैसे लीडर के निशान पे आज़ाद सियासत से भी लड़ोगे तो फॉर्म 45 को चेंज करके फॉर्म 47 में हरवा दिए जाओगे। तो ये हुआ है इस मुल्क में, ये निज़ाम एक्सपोज हो चुका है, मजीद एक्सपोज हो रहा है। जो गलतियां हुई हैं मैं यही कहूँगा कि उनकी माफ़ी मांगकर सही रास्ते पर चलें, कौम को मजीद अंधेरों में ना धकेलें। क्योंकि इस वक्त ऑलरेडी PDM-1 का जो एक एक्सपेरिमेंट हुआ उसका रिजल्ट आपके सामने है कि मुल्क कहाँ से कहाँ चला गया। उसके बाद एक इंटरिम गवर्नमेंट उसने जो हालात इस मुल्क में बनाए वो भी आपके सामने है। अब फिर PDM-2 एक और तजर्बा, ये कौम मजीद तजर्बे बर्दाश्त नहीं कर सकती। जो महंगाई, बेरोजगारी, इकॉनमी के हालात, अमन अमान के हालात मुल्क के बन चुके हैं, होश के ना खुलने और मुल्क की सोचें बजाय लंदन प्लान, कभी कौन सा प्लान, ये करके जो मुल्क में आप लोग कर रहे हैं तजर्बे, इससे निकलें और कौम की सोचें, इस आवाम की सोचें। 25 करोड़ आवाम इस वक्त मसाइल में है, उनके हल के लिए सोचें। थैंक यू। राना साहब ये बताइएगा कि आज मुख्तलिफ केसेस में आपने पैरवी की वज़ीर आला साहब की, तो क्या रिलीफ मिला है और अदालतों से कितना उम्मीद है? आज तो मैक्सिमम इसमें हाजिरियाँ हुई हैं, कोई आर्गूमेंट्स वगैरह नहीं हुए। 27 अप्रैल की ये डेट हुई है नेक्स्ट, तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि 27 अप्रैल को आर्गूमेंट्स होंगे। तो आज तो सिंपल एडजर्नमेंट हुई है और हाजिरी हुई है CM साहब। राजा साहब मुझे एक चीज़ का फ़र्क बताइएगा, क्योंकि आप कानूनदान हैं, कि एक तरफ वज़ीर आला साहब जो खुद आके पेश हो रहे हैं, दूसरी तरफ लोग बीमारी का बहाना बना के सालों गुजारते हैं, जलावतनी खुद साख्ता जलावतनी करके फिर आते हैं। तो ये इन दोनों में फ़र्क बताइएगा। देखिए जी, गुजारिश ये है कि मैं 27 ईयर से प्रैक्टिस में हूँ, मैं इनका वकील हूँ। मैंने इन्हें ये कहा है कि जनाब हमने पूरी तरह अदालतों का एहतराम करना है, अदालतों में पेश होना है और किसी डेट के ऊपर भी हमने कोई बहाना साजी नहीं करनी। एक रियासत का एक निज़ाम है, उसमें सही है गलत है जो भी है वो ट्रायल होगा, देखी जाएगी जब एविडेंस आएगी। लेकिन हमने हर हाल में पेश होना है और अपना केस जज साहबान के सामने प्लीड करना है और इंशाल्लाह अपने आप को बेगुनाह साबित करना है और सिस्टम के अंदर रह के हमने ये सारा कुछ करना है। गंडापुर साहब आपके साथ 2 साल फस्तायत के गुजरे हैं, ये बयान दिया है मोहसिन नकवी साहब ने कि सियासी बुनियादों पर किसी के घर पे छापे ना मारे जाए, क्या कहेंगे? शुक्र है, वही तो कह रहा हूँ, फिर देर है दुरुस्त है। शुक्र है समझ आ रही है इनको, शुक्र है ये एहसास हो रहा है कि इनके भी घर हैं, इनकी भी फैमिलीज हैं। अगर आप गैर कानूनी तौर पे किसी के घर के अंदर जाओगे, गैर कानूनी तौर पे किसी की फैमिली को हरासा करोगे तो ये जरूर सोचो कि तुम्हारा भी घर है, तुम्हारे भी बच्चे हैं, तुम्हारी भी फैमिलीज हैं। और मैं इनकी फैमिली से कहूंगा, ये जो लोग ये काम कर रहे हैं, जो लोग इस निज़ाम में पिछले इस अरसे में इस चीज के मुर्तकब हुए हैं, मैं उनकी फैमिली से कहूंगा कि समझाओ इनको। आप इनके साथ बैठते हो, इनको समझाओ ये बात कि शाह से ज्यादा शाह का वफादार बन के कुछ नहीं मिलने वाला। वो जो हरतें कर रहे हैं, इन हरतों को करने से ये किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहे। अगर लोग इनको मुंह पे नहीं कहते कुछ, लोगों को समझो, लोगों के चेहरे पढ़ो, लोगों की आंखें पढ़ो। ये कोई कमेंट करे उसको उठा लो, कोई बात करे उसको उठा लो। इस तरीके से किसी का मुंह बंद नहीं किया जा सकता। इंशाअल्लाह जब तक हकीकी आज़ादी नहीं मिलेगी, इंशाअल्लाह हम डटे रहेंगे, हम खड़े रहेंगे और ये जंग जारी रहेगी। अच्छा, अली अमीन गंडापुर से भी आपने कहा कि देर आए दुरुस्त आए, उन्होंने एहसास कर लिया, मुस्तकबिल का आपने तस्करा किया, तो खान साहब से भी आपकी मुलाकातें हो चुकी हैं कि आप लोग गैर मशरूत तौर पर बात करने के लिए हुकूमत के साथ बैठने के लिए तैयार हैं? देखिए, खान साहब ने बारहा अपने बयानात में बार बार कहा कि मैं पाकिस्तान के लिए बैठने को तैयार हूँ। उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान के इदारे पाकिस्तान के लिए मुझे ज़्यादा ज़रूरी हैं। लेकिन उस वक्त जब वो टाइम था तो बजाय इसके बैठने के, इन्होंने जोर ज़बरदस्ती और डंडे के ज़रिए कौम के ऊपर फसाइयत की, जो गलत था। उसके इस्तेमाल के बाद इनको समझ आ गई कि आप कौम की ज़बान बंद कर सकते हैं आर्जी तौर पर, लेकिन मुकम्मल तौर पर बंद नहीं कर सकते। अवाम जिस तरह निकली 8 फरवरी को, जिस तरह अवाम ने वोट दिया और अवाम ने जवाब दिया इस निज़ाम के खिलाफ, वो एक इनके लिए इशारा है। आप इशारे पे समझ जाओ। और हमेशा मैं कहता हूँ
کہ اصلاح کرنے کو جو تیار ہے ہمیں خوشی ہے اس بات کی, ہمارا مذہب یہی کہتا ہے, اور جو اصلاح کے لیے تیار نہیں ہے وہ بھی سزا کے لیے تیار رہے. سر گنڈاپور صاحب فضل الرحمان کے ساتھ آپ بیٹھنے کے لیے بھی جو ہے نا کوشش کر رہے ہیں کہ جو آپ کا مینڈیٹ چوری ہو اس کی بات کریں. وہ کہتے ہیں میرا مینڈیٹ ہی چوری اے پی میں ہوا ہے, تو پھر آپ اس کے ساتھ کیسے الائنس کریں گے؟ دیکھیں, مینڈیٹ چوری اس کا ہوتا ہے جیسا کوئی ووٹ ہو, جس کا گھر میں ہی ووٹ نہ ہو. آپ ایسا کریں, آپ ایک سروے کر لیں ڈی خان جا کر کہ لوگوں کو ڈی آئی خان میں لوگوں کو پکڑ کے کس کی پارٹی میں لے جایا گیا, اس مولانا کی پارٹی میں لے جایا گیا, پکڑ کے زبردستی جوائن کروایا گیا, زبردستی پروگرام کروایا گیا. یہ کہہ رہے میں نے چوری ہوا ہے. میری پھر ریکویسٹ ہے, میں آج پھر یہاں کھڑا ہوں, ابھی یہ الیکشن ہو رہا ہے 21 تاریخ کو, آپ کا بھائی اپنے کاغذات جمع کرا کے بھاگ کیوں گیا؟ الیکشن سے کیوں بھاگ گیا؟ دوبارہ لڑنے کا ہے پروگرام, پھر موڈ ہے, پھر حاضر. اب تو مجھے خود لڑنے کی ضرورت ہی نہیں ہے اس کے خلاف, اب تو میرا ورکر بھی اس کو ہرا لے گا. وہ دیکھو پشین جہاں پہنچا ہے, پشین میں جا کے جیت رہا ہے. باقی ہماری پارٹی کی ایک پالیسی ہے, اگر ایک ایجنڈا پہ جو کہ مینڈیٹ تو ہمارا چوری ہوا, کوئی اور بھی سمجھتا ہے کہ اس کا چوری ہوا ہے اور اس ایجنڈا پہ وہ ساتھ دینے کو تیار ہے, تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے اس کے اوپر. لیکن میں پرسنلی بتا دوں آپ کو, مجھے پتا ہے مولانا اپنا ریٹ لگوا رہا ہے, میری ذاتی رائے ہے, میں نے پارٹی کو بھی یہ رائے دی, ریٹ لگوا رہا ہے, پھر لے دے کرے گا, اپنے آپ کو پیچھے بچہ کچھ نہیں ہے, استعمال کر کے پھر مدرسے کے بچوں کو استعمال کرے گا, پھر کوئی ڈیل کرے گا, کشمیر کمیٹی لے گا, کوئی گورنر لے گا یا کوئی مال لے گا, اور پھر میرے نوٹ بھی کھا میرا بھوٹ پڑے تو پھر کہیں اور چل پڑے گا. روٹی سستی کی ہے لیکن عمل درآمد نہیں ہوا, کیا کہنا چاہیں گے آپ ہی کے پی کے میں کوئی روٹی سستی کرنے جا رہے ہیں؟ دیکھیں, مریم نواز کے بارے میں کیا کہوں, ٹک ٹاک کے اوپر حکومت چل رہی ہے, سارا دن ٹک ٹاک چل رہی ہے, ٹک ٹاکوں کے اوپر جو ہے کارکردگی چل رہی ہے. اوپر سے مسئلہ یہ ہے کہ پنجاب میں ایک تو وزیر اعلیٰ وہ بیٹھی ہے, ترجمان اس کی ایک اور بیٹھی ہے. اب عورتوں کو میں کیا جواب دوں, مردوں کی بچہ نہیں ہے ان کے پاس. میں یہ کہوں گا کہ عوام کی خدمت کرو, یہ ٹک ٹاکیں بنا کر عوام کو ہیلتھ کارڈ دو. ہم نے پنجاب میں بھی ہیلتھ کارڈ دیا تھا, آپ نے بند کر دیا. عوام کو ہیلتھ کارڈ چاہیے, عوام کو ہیلتھ کارڈ دو. باقی وہی فیصلہ کرو, وہی حکم جاری کرو جس پہ عمل درآمد کرا سکو. ہم نے کی ہے, ہم نے روٹی مزید سستی کی ہے, 50 سے بھی کم پیسوں میں ہم روٹی دے رہے ہیں. انشاءاللہ میں اس پہ عمل درآمد کرا کے دکھاؤں گا, اور اگر نہیں کرا سکوں گا پھر کرسی چھوڑوں گا. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے آپ آرڈر پاس کر دیں, نیچے گراؤنڈ پہ وہ نہ ہو اور آپ بیٹھے رہیں اور ٹک ٹاک بنا کے کہیں جی میں نے یہ کر دیا, میں نے وہ کر دیا. اب قوم بیوقوف نہیں بن سکتی, قوم جاگ چکی ہے, سمجھ چکی ہے. ابھی کچھ دن دکھایا, اب آپ حیران ہوں گے اس بات پر, ایک جیٹ کی پکچر لگا دی گئی تھی, جیٹ ایئر ایمبولینس ہوگا. وہ پہلے میں رن وے بناؤں گا, تو رن وے جتنے پیسوں میں بنتا ہے تو اسپتال بنا لو وہاں پر, کہ لوگوں کو اٹھا کے جیٹ پہ لے جانا ہی نہ پڑے. اتنا 40 سالہ پنجاب میں رہے, آپ نے ایک ایسا اسپتال نہیں بنایا جس میں آپ کے باپ کا علاج ہو سکے. ابھی پھر آپ آ گئی ہیں, ابھی آپ جیٹ دیں گی. پہلے ایک مریض کو پہلے جیٹ کے لیے رن وے بنے گا, پھر وہ جیٹ جائے گا, اس کو اٹھائے گا, پھر اسپتال کے لیے ایک علیحدہ رن وے بنے گا. یہ باتیں, یہ ٹک ٹاکیں, اس کا میں کوئی جواب نہیں دیتا. گنڈاپور صاحب بتائیے گا, عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ میرے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کی پارٹی کے لوگوں کے ساتھ باتیں چل رہی ہے کہ عمران خان ڈیل کر لیں. کیا آپ کے ساتھ بھی کسی نے کوئی رابطہ کیا ہے کہ آپ خان صاحب کو کہیں ڈیل ہمارے ساتھ کر لیں؟ دیکھیے, یہ جو لفظ ہے نا ڈیل, یہ ڈیل ایک غلط لفظ ہے. معاہدے ہوتے ہیں, ملکوں کے درمیان بھی ہوتے ہیں. ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی, ہماری سنت ہے کہ انہوں نے بھی معاہدہ کیا. ایک اچھائی کے لیے, بہتری کے لیے, اصلاح کے بعد کوئی غلطی مانتا ہے, آگے کے لیے, لائحمل کے لیے, بہتری کے لیے اگر کوئی معاہدہ ہوتا ہے اس میں کوئی بری بات نہیں ہے. ہمارا مذہب بھی ہمیں کہتا ہے. اس کو ڈیل کہنا, ایک بات کلیئر ہے, ہمارا جو نظریہ ہے, ہمارے جو اصول ہیں, ہمارے جو پرنسپلز ہیں, اس کے اوپر ہم کمپرومائز نہیں کریں گے. باقی کسی اچھائی کے لیے, قوم کی بہتری کے لیے کوئی معاہدہ اگر ہوتا ہے اس میں کوئی اعتراض نہیں ہے. تھینک یو.